अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप लोगों के। मैं उस्मान ज़फ़र प्राचा, एक फार्मासिस्ट हूँ। काफ़ी अर्सा एक यूनिवर्सिटी में टीचिंग भी की है फार्मेसी की। अभी मैं आप लोगों को कुछ डिप्रेशन के बारे में बताऊँगा, और उम्मीद है आप लोग एतबार करेंगे कि मैं फार्मासिस्ट हूँ और एंटी डिप्रेसेंट्स और डिप्रेशन वगैरह के बारे में मैंने पढ़ाया भी है। तो डिप्रेशन एक कॉन्टीन्यूस किस्म की फीलिंग्स हैं जो किसी भी शख्स के अंदर उदासी, मायूसी या होपलेसनेस डेवलप कर देती हैं। ये हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम से रिलेटेड एक समझ लें डिसऑर्डर है। तो डायग्नोस्टिक एंड स्टैटिस्टिकल मैनुअल ऑफ मेंटल डिसऑर्डर DSM-5 जो अमेरिकन साइकेट्रिक एसोसिएशन का स्टैंडर्ड मैनुअल है फॉर मेंटल डिसऑर्डर्स, उसके मुताबिक इसके 9 सिम्टम्स हैं। ये मैं भी आप लोगों को बताऊंगा। तो उसके मुताबिक इसके 9 सिम्टम्स हैं जो जिसमें से कम से कम 5 का होना ज़रूरी है ड्यूरिंग द पास्ट 2 वीक्स, पिछले 2 हफ्ते के दौरान। इन 9 सिम्टम्स में जो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा इनमें से किसी 5 का होना ज़रूरी है। पहले 2 सिम्टम्स में से किसी एक का होना उन 5 में से फिर ज़रूरी है। तो इसके सिम्टम्स हैं, फर्स्ट है डिप्रेस्ड मूड। ये आप लोग उसके अंदाज़ा लगा सकते हैं। किसी भी शख्स के मायूसी से उसके अंदर सैडनेस डेवलप होगी, या वो कहेगा कि खालीपन है उसके अंदर, या वो मायूस होगा अपनी लाइफ से, या फिर आप उसे देख के अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो रो रहा होगा। बहुत ज़्यादा उसके अंदर ही फ्रीक्वेंसी होगी रोने की। तो ये एक फ़र्स्ट सिम्टम था, डिप्रेस्ड मूड। सेकंड है इसके अंदर सिम्टम डिक्रीज्ड इंटरेस्ट, डाइमिनिश्ड इंटरेस्ट। तो वो शख्स जो डेली उसके काम हैं, जो उसके पसंद के भी काम होंगे, उसके अंदर उसका इंटरेस्ट कम हो जाएगा। तो ये डाइमिनिश्ड इंटरेस्ट, ये सेकंड सिम्टम आ जाता था। इसका थर्ड सिम्टम है वेट लॉस या वेट गेन। उस शख्स का जो जिसे डिप्रेशन है उसका वेट बहुत ज़्यादा बढ़ेगा या कम हो जाएगा, या यूँ भी होगा कि वो बहुत ज़्यादा खाना शुरू कर देगा या बहुत कम खाना कर देगा। तो ये इसका थर्ड सिम्टम है। फोर्थ सिम्टम इसका है वो बहुत ज़्यादा सोना शुरू कर देगा या बहुत कम सोना शुरू कर देगा। इसे इंसोम्निया या हाइपरसोम्निया कहेंगे। इसके फिफ्थ सिम्टम में आ जाता है साइकोमोटर एजिटेशन या रिटार्डेशन। ये इसका मतलब है कि वो एबनॉर्मली बहुत ज़्यादा मूवमेंट दिखाएगा, या उसकी एबनॉर्मल किस्म की मूवमेंट बिल्कुल कम हो जाएंगी। इसकी ये मूवमेंट्स जो है ना, इसके अंदर एबनॉर्मेलिटी कुछ आ जाएगी, वो ज़्यादा हैं या बहुत कम हैं। तो ये जो है ये साइकोमोटर एजिटेशन या रिटार्डेशन को शुरू करेगा। सिक्स्थ सिम्टम है इसका फटीग या लॉस ऑफ एनर्जी। वो थका हुआ महसूस करेगा, उसके अंदर एनर्जी नहीं रहेगी काम करने की। ये सिक्स्थ सिम्टम है इसका। सेवन सिम्टम है कि वो वर्थलेसनेस, फीलिंग्स ऑफ वर्थलेसनेस आ जाएगी, मैं किसी काम का नहीं हूँ सोचेगा। या फिर उसके अंदर एहसास जुर्म रहेगा, फीलिंग्स ऑफ गिल्टी, वो गिल्टी महसूस करता रहेगा। तो ये एक सिम्टम है इसका, सेवन सिम्टम। एट सिम्टम है इसका, उसकी सोचने की समझने की सलाहियत कम हो जाएगी, डिमिनिश्ड एबिलिटी टू थिंक और कंसंट्रेट, वो डिसीजन पावर उसकी बहुत कम हो जाएगी। और नाइन्थ सिम्टम है इसका, जो नाइन्थ सिम्टम है वो है कि वो सुसाइड का सोचना शुरू कर देगा या ट्राई भी करेगा, हो सकता है वो खुदकुशी करने की ट्राई भी करें। तो ये 9 सिम्टम्स हैं जिसमें से कम 5 का होना ज़रूरी है ड्यूरिंग द पास्ट 2 वीक्स, तो वो डिप्रेशन होगी। ऐसा नहीं है कि हमें सुबह हुआ है डिप्रेशन और हम शाम तक कहें यार बहुत डिप्रेशन हो गई है, 2 दिन 3 दिन, ऐसा बात नहीं है। इतनी जल्दी डिप्रेशन नहीं है। डिप्रेशन के लिए 2 वीक्स तक या इससे ज़्यादा, ऐसे में से 5 सिम्टम्स का होना ज़रूरी है। फर्स्ट 2 में से कोई एक, तो उनमें से फिर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये सिम्टम्स थे जो आप लोग चेक करें अपनी फैमिली में इर्द गिर्द। अगर उनमें किसी में ये सिम्टम्स आ रहे हैं तो आप लोग मदद कर सकते हैं उसकी। कोई बाहर से मदद नहीं करेगा, कम से कम अच्छी बात तो उसे कर सकते हैं। उसे खुद भी अंदर से स्ट्रांग होना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा कि ये बातें मैं ना सोचूं, अच्छा पॉजिटिव सोचूं। लेकिन फैमिली जो देख रही है, जो फ्रेंड्स हैं जो देख रहे हैं, उनको ज़रूर सपोर्ट करना पड़ेगा। इसके काजेज़ और रिस्क फैक्टर्स में जिनकी वजह से ये डेवलप हो सकता है, डिप्रेशन के सिम्टम्स डेवलप हो सकते हैं, वो ये हो सकते हैं फेलियर एट स्कूल, वर्क या इंटरपर्सनल रिलेशनशिप्स। आपस के ताल्लुकात के अंदर अगर किसी किस्म का फेलियर आ गया स्कूल में, वर्क में, तो डिप्रेशन डेवलप हो सकता है। कुछ हार्मोनल डिस्टर्बेंसेस हैं कुछ बीमारियों में, या जैसे लाइफ के फेजेस चेंज होने में, जैसे बलूगत आने में, एडोलसेंस आने में, तो हार्मोनल चेंजेस आती हैं, उस वजह से भी डिप्रेशन डेवलप हो सकता है। कुछ बीमारियों में जैसे डायबिटीज़ में डिप्रेशन की फॉर्म आ सकती है उस पेशेंट के अंदर। कुछ मेडिसिन हैं, उनके साइड इफ़ेक्ट्स के तौर पर डिप्रेशन डेवलप हो सकती है, जैसे रेजरपिन है, बेंजोडाइज़पीन्स हैं, बीटा एड्रीनर्जिक ब्लॉकर्स हैं। तो इन मेडिसिन के साइड इफ़ेक्ट्स पे भी डिप्रेशन डेवलप हो सकती है।
کچھ ڈرگس ہیں جن کے چھوڑنے پہ ودراول سمٹم ہوتا ہے، جیسے نارکوٹکس ہیں، ایمفیٹامینز ہیں، یہ موڈ چینجنگ ڈرگز ہیں. ہائی فیل کرتا ہے وہ شخص جو ان ڈرگس کو لیتے ہیں، موڈ ان کا بہتر ہوتا ہے، لیکن جب وہ چھوڑنے لگتے ہیں ان دوائیوں کو، ان ڈرگس کو، تو اسے یہ ڈپریشن ڈیولپ ہو سکتا ہے. یا پھر ڈپریشن ڈیولپ ہو سکتا ہے کسی نئی جگہ پہ جانے پہ، دل نہیں تھا لیکن نئی جگہ گئے تو ڈپریشن ڈیولپ ہو سکتا ہے اس وجہ سے بھی. یا پھر کسی میجر ایکسیڈنٹ کی وجہ سے، جس کی وجہ سے شکل یا باڈی کا کوئی پارٹ بالکل ڈسٹرب ہو چکا ہے، ختم ہو چکا ہے یا کچھ بھی، تو وہ ڈپریشن ڈیولپ ہو سکتا ہے. سرجریز کی وجہ سے بھی اکثر ڈپریشن ڈیولپ ہوتا ہے. یا پھر فیملی ہسٹری ہوتی ہے کہ ماں باپ میں کسی میں یا بزرگوں میں کہیں پہ یا کہیں بہن بھائیوں میں کہیں پہ یہ ڈپریشن رہا ہے، تو اس شخص میں بھی ڈپریشن آ سکتا ہے. اس کے پاسبل کمپلیکیشنز ہیں، جیسے اس کے نتائج میں کیا ہو سکتا ہے، تو وہ شخص سوسائڈ کا سوچ سکتا ہے یا سوسائڈ کر بھی سکتا ہے. وہ کہے گا کہ یار میں دوسروں پہ بوجھ ہوں، بس اس چیز کو مجھے ختم کر دینا ہے، میں کسی کام کا نہیں ہوں. یہ آپ لوگ اس کی ان باتوں سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہ کچھ چیزیں اکٹھی کر رہا ہوگا جو خودکشی کے لیے ہو سکتی ہیں، جیسے وہ رسی لے کے آئے گا یا اس طرح کی کچھ چیزیں، یا پھر وہ اپنی ملکیت کی چیزیں دوسروں کو دینا شروع کر دے گا، میرے کسی کام کی نہیں ہے، تم لے لو، میں تو کسی کام کا نہیں ہوں. یہ کمپلیکیشن ہو سکتا ہے سوسائڈ کا. تو اگر یہ روکنا چاہتے ہیں تو بہتر ہے آپ لوگ اس کے ڈپریشن میں اس کی ساتھ دیں اس شخص کا. دوسرا کمپلیکیشن جو ہو سکتا ہے وہ ہے ہیلوسینیشنس کا. یہ خام خواہ کی آوازیں ہیں، بہت ساری پوائنٹس ہیں اس میں، جیسے آوازیں خام خواہ کی آنا جو ریئلٹی میں نہیں ہے، صرف برین کے اندر ہے. آوازیں آنا، کچھ چیزوں کا دکھائی دینا، ایون کہ اسمیل، ٹیسٹ کا خام خواہ کا منہ میں آنا جو کہ صرف برین میں ریئلٹی میں نہیں ہے، ہیلوسینیشن ہوتی ہیں. تو یہ ڈپریشن کے کمپلیکیشن میں آ سکتی ہے یہ بات بھی. تھرڈ جو کمپلیکیشن ہو سکتی ہے وہ مینک ڈس آرڈر ہے، مینک بیہیویئر ہے، اور یہ ڈیولپ ہو سکتا ہے، پاسبل کمپلیکیشن ہے اس ڈپریشن کا. اگر آپ چاہتے ہیں جو آپ کی فیملی میں ایسے سمٹمز کسی کو نظر آ رہے ہیں اور وہ سمٹمز ان کمپلیکیشنز کی طرف نہ لے کے جائیں، تو بہتر ہے آپ ان کا ساتھ دیں. آپ ان سے پیار کریں، ان بچوں سے، ان لوگوں سے پیار کریں، ان کو سمجھائیں. اور اگر فیملی ہے تو آپ لوگ اپنے سٹینڈرڈز اتنے زیادہ ہائی نہ کریں کہ وہ بچہ ان کو سٹینڈرڈز کو پورا کرنے کے چکر میں ڈپریشن کا شکار ہی ہو جائے. ایکسپیکٹیشنز نارمل رکھیں اس کے ساتھ، اسکول میں بھی گھر میں بھی، تو وہ بچے کو نارمل لگے گا، وہ ڈپریشن کا شکار کم سے کم ہو جائے گا. آپ لوگ ایک اور کام کر سکتے ہیں کہ اس کو ایکسرسائز کا کہہ سکتے ہیں. ایکسرسائز بہت زیادہ ہیلپ فل ہے اس معاملے میں، کیونکہ یہ کیمیکلز کے ریلیز کی وجہ سے ڈپریشن ہو جاتا ہے. تو ایکسرسائز ان کیمیکلز کو یا ایلیمنیٹ کر دے گی یا ان کو چینج کر دے گی باڈی کے اندر، ان کو ٹارگیٹ پہ نہیں پہنچنے دے گی جہاں پہ جا کے وہ ڈپریشن کاز کر سکتے ہیں. تو یہ، یا پھر آپ لوگ چاہیں تو بہتر ہے کہ اگر سیریس کنڈیشن ہو رہی ہے تو بہتر ہے کہ آپ لوگ ڈاکٹر کے پاس جائیں، سائیکیٹرکس کے پاس جائیں، تاکہ اس کا بہتر علاج ہو سکے ڈپریشن کا، اور یہ کم سے کم ہو سکے. یہ کچھ انفارمیشن تھی، اس سے آپ لوگ پروفیشنل نہ سمجھیں، بس ہیلپ فل سمجھیں کہ یہ آپ لوگوں کے لیے ہیلپ فل ہے ان نوئنگ ڈپریشن کے نالج کے میں آپ لوگوں کے لیے ہیلپ فل ہو سکتی ہے. اور سپورٹ کریں ان لوگوں کو جو ڈپریشن کے شکار ہو گئے ہیں. آپ کو اچھا لگے گا کہ وہ اگر آپ کی وجہ سے اس ڈپریشن سے باہر آ گئے ہیں اور پازیٹیو سوچنے لگ گئے ہیں لائف کے بارے میں، اپنے آس پاس کے بارے میں. یہ تھا ڈپریشن کے بارے میں تھا. آپ لوگ میرا ایپ ضرور ڈاؤن لوڈ کیجیے گا. یہ ہے کورس بائی عثمان ظفر پراچا، اینڈرائڈ اسٹور پہ ایزیلی آپ کو مل جائے گا. اور مجھے پیٹریون پہ بھی سپورٹ کریں، کیونکہ میرے پاس کچھ آئیڈیاز ہیں، وہ میں بھی بتاؤں گا نہیں، لیکن انشاءاللہ اللہ کا حکم ہوا تو میں جیسے جیسے پورے کرتا جاؤں گا تو یقیناً آپ کو بھی وہ اچھے لگیں گے. تو میرے پاس کچھ آئیڈیاز ہیں، ان کو پورا کرنے کے لیے مجھے آپ لوگوں کے ساتھ سپورٹ چاہیے. اللہ تعالیٰ کی مدد تو ہے ہی ہے مجھے، اور اسی لیے میں کہتا ہوں کہ اگر یہ دونوں چیزیں نہیں کرنا چاہتے تو میں دعا میرے لیے ضرور کریں، مجھے اپنی دعاؤں میں آپ ضرور یاد رکھیں. اور لاسٹلی یہ جو انفارمیشن تھی، یہ جن بکس سے میں نے لی ہے وہ ایک ڈائگنوسٹک اینڈ اسٹیٹسٹیکل مینول آف مینٹل ڈس آرڈر DSM-5 ہے، اور دوسری پیڈیاٹرکس سے ریلیٹڈ ہے. تو وہ میں لنک آپ لوگوں کے لیے ڈسکرپشن میں رکھ دوں گا، تو آپ ادھر سے ان پہ جا کے مزید انفارمیشن لے سکتے ہیں. شکریہ.